दूसरी साल प्रमोशन भी रुका हुआ था 1 साल पहले का। दूसरी बात है कि इनको डेंगू पॉजिटिव था, उसके बावजूद ये ड्यूटी पे थे। ये आज़ाद कश्मीर उनको ड्यूटी पे भेजा गया, वहाँ पे भी डिप्रेशन का शिकार थे। मुरीद के जाके इस्लामाबाद पुलिस सर्व करती रही। इससे इस्लामाबाद पुलिस का ये जो मसला है नफरी का खुसूसन, इसको क्यों नहीं हल किया जाता? ये तमाम तहकीक मुकम्मल कर लेंगे, उसके बाद देंगे। सर ये बताइए सर, एक तो जब फायर हुआ उससे पहले कॉल आई है, वो टेलीफोन बंद हुआ है, उसके बाद उन्होंने ये फायर का वाक़या हुआ। जी आईजी साहब आपको कुछ जो इब्तदाई मालूमात हैं वो आपके सामने रखते हैं ताकि सबको पता चल सके। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। सबसे पहले बड़ा ही एक अनफॉर्चुनेट और बड़ा ही एक गमज़दा वाक़या है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद पुलिस के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जिनके लिए जो एसपी अदील हैं वो दिन रात कोशिश कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे। ये मैं बताऊं, ये वाक़या तकरीबन कोई अभी तक का जो टाइम है, सिंस इट्स टू अर्ली, हम तमाम चीज़ें डिटरमिन कर रहे हैं, लेकिन तकरीबन कोई 4:30 के लगभग का वाक़या है, 4:26 4:27 का वाक़या है जी, शाम का। और जो एसपी अदील हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से वो वापस अपनी ऑफिस की तरफ जा रहे थे और जो एक ये ब्रिज आता है, उस ब्रिज के करीब ये गाड़ी के अंदर उनको फायर लगा है। और जहाँ तक है जो, क्योंकि उससे पहले उनकी जो जिनसे टेलीफोन पे बात हुई, हमारी भी उनसे बात हुई और बाकी अभी तक के एग्जैक्टली टेलीफोन पे बात हो के कोई सच कोई चीज़ ट्रिगर हुई अभी तक इट विल बी टू अर्ली कि किसी भी कंक्लूजन तक पहुंचा जा सके, क्योंकि हम इसको हर पहलू और हर तरीके से देख रहे हैं। क्योंकि जो इंसिडेंट हुआ है वो इनसाइड व्हीकल हुआ है, हमने सेफ सिटी के कैमरा भी उसकी भी वीडियो फुटेज ली है और उस फुटेज में भी किसी किस्म का अभी तक कोई बाहर से कोई चीज़ नहीं, ये अंदर गाड़ी के अंदर का वाक़या है। और मैं ये चीज़ बताता चलूँ कि इसमें जो अभी तक मेरी इनके जो भाई हसन हैं और इसके अलावा इनके जो दूसरे भाई हैं हु इज़ आल्सो PM, वो एक PMS ऑफिसर हैं, उनसे भी मेरी बात हुई है एंड ही इज़ ऑन हिज वे। उनसे भी तमाम हमने चीज़ें डिस्कस की हैं, इनके तमाम बाकी चीज़ें भी। और इसमें मिनिस्टर साहब इंटीरियर और मिनिस्टर साहब स्टेट से डिस्कस करके एक तीनों DIGs जो हमारे DIG हेडक्वार्टर हैं, DIG इस्लामाबाद हैं और DIG सिक्योरिटी हैं, तीनों DIGs पे एक टीम भी एक तश्कील दी है ताकि इसके तमाम मामलात, क्योंकि गाड़ी में उस वक्त जो क्योंकि इनके गनमैन, इनके ड्राइवर गाड़ी में साथ थे, उनसे भी तमाम पूछगछ जारी है। इसके अलावा जो मोबाइल का है, मोबाइल क्योंकि मोबाइल इज़ लॉक्ड, तो मोबाइल का भी तमाम चीज़ें हम देख रहे हैं, मोबाइल को भी देख रहे हैं। और इसके अलावा बाकी जो इनके कलीग्स हैं जो तमाम है, क्योंकि ही वॉज़ नॉट हेयर, ही वॉज़ इन बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान में सर्व करने के बाद ये तकरीबन कोई आलमोस्ट 1-1.5 माह से ये यहाँ पर इस्लामाबाद में आए हैं। तो उस लिहाज से जो इनके कलीग हैं उनसे भी तमाम चीज़ें कर रहे हैं। अभी तक की जैसे मिनिस्टर साहब ने बताया कि इट वुड बी टू अर्ली, अभी तक जो सारी की सारी अभी तक की जो चीज़ें थी गाड़ी के अंदर वाली, गाड़ी में कौन थे, मोबाइल, बाकी चीज़ें, और जिस तरह से आपने कॉल की बात की, वो सारी चीज़ें उसके मुताबिक अभी देख रहे हैं। लेकिन मेरा इसमें, मैं सिर्फ एक चीज़ करूँ, मेरी इसमें एक रिक्वेस्ट होगी और गुजारिश होगी तमाम अपने मीडिया के भाइयों से, क्योंकि अभी तक क्योंकि हम इसमें तमाम चीज़ इट्स ए शॉकिंग थिंग, और अभी तक हम इसमें तमाम चीज़ों को अभी तक डिटरमिन कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं। तो जब तक हम चीज़ें डिटरमिन नहीं करते और वो कमेटी जो है वो DIGs की कमेटी चीज़ों को डिटरमिन नहीं करती, देखती नहीं, उस वक्त तक परहैप्स हम इससे मज़ीद आगे आपको कोई चीज़ शायद उस तरीके से बता नहीं पाएंगे। या हमारे को DSP बनाया गया है, DSP को SP बनाया गया है, PSP ऑफिसर यहाँ आने का नाम नहीं ले रहे। मुझे ये बताइए, पहले 22 घंटे का एक मॉडल तो ज़ाहिर किया गया था, अगेन दूसरी साल प्रमोशन भी रुका हुआ था 1 साल पहले का। दूसरी बात है कि इनको डेंगू पॉजिटिव था, उसके बावजूद ये ड्यूटी पे थे। ये आज़ाद कश्मीर उनको ड्यूटी पे भेजा गया, वहाँ पे भी डिप्रेशन का शिकार थे। मुरीद के जाके इस्लामाबाद पुलिस सर्व करती रही। इससे इस्लामाबाद पुलिस का ये जो मसला है नफरी का खुसूसन, इसको क्यों नहीं हल किया जाता है, ऑफिसर्स की भी और जो नफरी का मामला है? देखिए, एक सबसे पहली बात यह है कि ये जिस तरह अपॉइंट हुए हैं उसमें जब इंटरव्यूज़ चीज़ें सारे साइकोलॉजिकली चीज़ों को देखा जाता है। ये कोई इनकी अपॉइंटमेंट जो है, जो सेंट्रल एक हमारा एग्ज़ाम होता है, उसके बाद इंटरव्यूज़ होते हैं, फिर इनके अपनी प्रमोशंस पे अपने उसकी पूरी एक ड्यूरेशन के बाद इनके पूरे फिज़िकल टेस्ट होते हैं। दूसरी बात आप जो कह रहे हैं कि इस्लामाबाद की जो ऑफिसर्स हैं और उसके बाद जो हमारी स्पा है, इसके लिए जितनी आसानियां पैदा की जा सकती हैं, जो इनको इक्विपमेंट, इनके लिए ट्रेनिंग, इनके लिए माहौल रहने का, काम करने का, मैं ये बात बड़ी छोटी है, मैं ये गिनवाना नहीं चाहता था,
لیکن آپ ان کی وہیکل سے لے کے ان کے آفسز سے لے کے سارے کا سارا ایٹماسفیئر اس حکومت میں انٹیریئر منسٹر کے ہوتے ہوئے انٹیریئر منسٹر نے ذاتی دلچسپی لے کر ریسورسز کم ہونے کے باوجود پورا کیا ہے. ہمارے پاس آفیسرز آنے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے. میں یہ بات آن ریکارڈ آپ کو کہہ رہا ہوں, اور لوگ یہاں سرو کرنا چاہتے ہیں. یہاں کا انوائرمنٹ اس قابل ہے کہ یہاں سرو کیا جا سکے. باقی کسی کی کسی وقت یہاں سے پوسٹ کسی ڈیوٹی لگ جانا یہ روٹین کا حصہ ہے, اور یہاں ایسا ممکن نہیں ہے کہ کسی لوور لیول پہ بھی کسی کو اگر ذاتی حوالے سے کوئی چیز چاہیے تو وہ یا ضرورت ہے کوئی چھٹی یا باقی معاملات کی اس کی ٹیک کیئر نہ کیا جائے. یہ دیکھیے کہ کیبنٹ میٹنگ ہو رہی تھی جس کے دوران مغرب کے ٹائم پتہ چلا ہے, اس کے بعد ایک امپورٹنٹ میٹنگ باقی چیزیں چھوڑ کے ہم ان کے پاس آئے ہیں. یہ ہم ایک ٹیم ہیں اور اس میں کوئی اس طرح کا ماحول نہیں ہے. یہاں پر اچھا ماحول ہے, لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, آفیسرز آنا چاہتے ہیں, سپا کا خیال رکھا جاتا ہے. تو میرا آپ سے گزارش سے گیا ہے اس کی فیملی کو بھی ہمیں دیکھنا ہے. ہم ایسے اگر نکات ایسی چیزیں کریں گے ان کے لیے تکلیف کا باعث بنے گی. ہمیں تکلیف سب سے زیادہ ہے ہمارا ٹیم کا حصہ تھا, وہ ہمارا جوان آفیسر تھا, اسے بلوچستان سے ریکوزیشن کر کے انٹیریئر منسٹر لے کر آئے ہیں بلوچستان سے. اور حالانکہ کوئی ذاتی جان پہچان نہیں, اسی لیے کہ وہ ایک بریلینٹ آفیسر ہے, وہ چند ٹاپرز میں تھا جو کہ اپنے بیچ کے. تو بات یہ ہے اس میں ہمیں کوئی میرا خیال اندازے لگانے یا پہلے سے اپنی کوئی بات کر دینی مناسب نہیں ہے. ہمیں ان کی فیملی کا, ہمیں باقی سب کا خیال ہونا چاہیے. دنیا سے گیا. تھینک یو ویری مچ. اور اس میں منسٹر صاحب انٹیریئر اور منسٹر صاحب اسٹیٹ سے ڈسکس کر کے ایک تینوں ڈی آئی جیز جو ہمارے ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر ہیں, ڈی آئی جی اسلام آباد ہیں اور ڈی آئی جی سیکورٹی ہیں, تینوں ڈی آئی جیز پہ ایک ٹیم بھی ایک تشکیل دی ہے تاکہ اس کے تمام معاملات, کیونکہ گاڑی میں اس وقت کیونکہ ان کے گن مین ان کے ڈرائیور گاڑی میں ساتھ تھے, ان سے بھی تمام پوچھ گچھ جاری ہے. اس کے علاوہ جو موبائل کا ہے, موبائل کیونکہ موبائل از لاکڈ تو موبائل کا بھی تمام چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں, موبائل کو بھی دیکھ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ باقی جو ان کے کلیگز ہیں جو تمام ہے, کیونکہ ہی واز ناٹ ہیئر, ہی واز ان بلوچستان, اور بلوچستان میں سرو کرنے کے بعد یہ تقریباً کوئی آلموسٹ 1-1.5 ماہ سے یہ یہاں پر اسلام آباد میں آئے ہیں. تو اس لحاظ سے جو ان کے کلیگ ہیں ان سے بھی تمام چیزیں کر رہے ہیں. ابھی تک کی جیسے منسٹر صاحب نے بتایا کہ اٹ وڈ بی ٹو ارلی, ابھی تک جو ساری کی ساری ابھی تک کی جو چیزیں تھیں گاڑی کے اندر والی, گاڑی میں کون تھے, موبائل, باقی چیزیں, اور جس طرح سے آپ نے کال کی بات کی وہ ساری چیزیں اس کے مطابق ابھی دیکھ رہے ہیں. لیکن میرا اس میں میں صرف ایک چیز کروں, میری اس میں ایک ریکویسٹ ہوگی اور گزارش ہوگی تمام اپنے میڈیا کے بھائیوں سے, کیونکہ ابھی تک ہم اس میں تمام چیز یس اٹس اے شاکنگ تھنگ, اور ابھی تک ہم اس میں تمام چیزوں کو ابھی تک ڈٹرمن کر رہے ہیں, اس کو دیکھ رہے ہیں. تو جب تک ہم چیزیں ڈٹرمن نہیں کرتے اور وہ کمیٹی جو ہے وہ ڈی اے جیز کی کمیٹی چیزوں کو ڈٹرمن نہیں کرتی, دیکھتی نہیں, اس وقت تک پرہیپس ہم اس سے مزید آگے آپ کو کوئی چیز شاید اس طریقے سے بتا نہیں پائیں گے. یا ہمارے کو ڈی ایس پی بنایا گیا ہے, ڈی ایس پی کو ایس پی بنایا گیا ہے, پی ایس پی آفیسر یہاں آنے کا نام نہیں لے رہے. مجھے یہ بتائیے پہلے 22 گھنٹے کا ایک ماڈل تو ظاہر کیا گیا تھا, اگین